बसीरत ऑनलाइन की न्यूज़ बुलेटिन कौमी मंजरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपकी मेज़बान एहसास नायाब। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आगे बढ़ने से पहले एक नज़र आज की अहम सुर्खियों पर। मरकजी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट से कहा, दिल्ली के निजामुद्दीन मरकज में जमात के लोगों के जमा होने की सीबीआई जांच की जरूरत नहीं। वजारत दाखिला ने तबलीगी जमात से मुंसलिक सभी 2200 गैर मुल्की शहरियों को 10 साल के लिए किया ब्लैक लिस्ट। महबूबा मुफ्ती की बेटी इल्तिजा मुफ्ती का मोदी हुकूमत पर निशाना, मुसलमानों को विलन बनाकर पेश कर रही है मोदी हुकूमत। सरकारी दस्तावेजात में लफ्ज दलित इस्तेमाल से गुरेज किया जाए, कर्नाटक हुकूमत। मगरबी बंगाल कोरोना और साजिश दोनों पर जीत हासिल करेगा, ममता बनर्जी। पीएम के जरिए सिर्फ खुद कफील बनने का ऐलान करने से मसला हल नहीं होगा, कपिल सिब्बल। लॉकडाउन 5 या अनलॉक 1, मसाजिद में कुरान पढ़ने पर रहेगी पाबंदी, मंदिरों में नहीं तकसीम किए जाएंगे प्रसाद। प्रेशर की सियासत, कांग्रेस ने ज्यादा निशस्तों का मुतालबा किया, इत्तेहाद की क़यादत पर भी सवाल। जामा की तलबा सफूरा जरगर को फौरन जमानत पर रिहा किया जाए, गैर सरकारी तंजीम पिंजरा तोड़ ग्रुप का मुतालबा। सीएए मुजाहरों के दौरान जामा तशद्दुद से मुतल्लक़ दरख्वास्तों पर 12 जून को समाअत। दरभंगा में बम धमाका, घर मुनहदम, 5 अफराद जख्मी। मरकजी वजारत दाखिला ने निजामुद्दीन के मरकज में तबलीगी जमात के प्रोग्राम में शिरकत करने वाले सभी 2200 गैर मुल्की शहरियों को 10 साल के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया है। वजारत दाखिला के हुक्म के मुताबिक 10 साल तक ये सभी लोग हिंदुस्तान नहीं आ सकेंगे। ये गैर मुल्की शहरी हिंदुस्तान में तबलीगी जमात के प्रोग्राम में हिस्सा लेने के लिए बेशतर इंडोनेशिया, मलेशिया, थाईलैंड, नेपाल, म्यांमार, बांग्लादेश, श्रीलंका और किर्गिस्तान जैसे ममालिक से आए थे। हुकूमत का इल्ज़ाम है कि मुल्क में कोरोना वायरस के फैलने के सबब दिल्ली में मजहबी तकरीब पर रोक लगा दी गई थी। इसके बावजूद तबलीगी जमात से मुंसलिक तकरीबन 2361 लोग दिल्ली के निजामुद्दीन मरकज में कई दिनों तक रहे, जिससे कोरोना मामलों में उछाल आया था। इनमें कई लोग गैर मुल्की शहरी भी थे। इतना ही नहीं, तकरीबन 824 गैर मुल्की शहरी मुल्क के अलग अलग हिस्सों में चिल्ला सरगर्मियों में शामिल हुए। तेलंगाना से पहले तबलीगी जमात का कोरोना मामला सामने आने पर मरकजी हुकूमत फौरन हरकत में आई थी और मुल्क में जमात के सभी लोगों और इनके राब्ते की तलाश और इनके क्वारंटाइन का सिलसिला शुरू हुआ। लॉकडाउन के बाद पूरा हादिसा सामने आने के बाद मरकज की तरफ से कहा गया था कि वो 24 मार्च से मुसलसल पुलिस और इंतजामिया के राब्ते में थे। मरकज से लोगों को बाहर निकालने के लिए कर्फ्यू पास का मुतालबा कर रहे थे। 28 मार्च को एसडीएम और WHO की टीम कुछ लोगों को जांच के लिए भी ले गई थी। इससे पहले 6 लोगों को तबीयत खराब होने पर अस्पताल में भी दाखिल कराया गया था। हालांकि इसके बाद दिल्ली और इसके आसपास रहने वाले 1500 लोगों को इनके घर भेज दिया गया था। नाज़रीन, ख़वातीन के हुकूक़ के लिए आवाज़ उठाने वाली पिंजरा तोड़ तंजीम ने जामा मिलिया इस्लामिया की तालिबा सफूरा जरगर को ज़मानत ना दिए जाने की सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हुए एहतजाज की आवाज़ को जुर्म करार देने की कार्रवाई बंद करने और सफूरा को फौरी तौर पर रिहा करने का मुतालबा किया। गैर सरकारी तंजीम पिंजरा तोड़ ग्रुप ने जुम्मा के रोज़ एक बयान जारी करके कहा कि दिल्ली के पुरतशद्दुद फसाद में सफूरा के खिलाफ ठोस सबूत ना मिलने के बावजूद इनकी जमानत से इनकार कर दिया गया। सफूरा 21 हफ्तों की हामिला है और इसको पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम की बीमारी है, जिससे इस खात हमल होने का खतरा बढ़ जाता है। इसके बावजूद जमानत की दरख्वास्त में इनकी सेहत का कोई ख्याल नहीं रखा गया। तंजीम ने कहा कि दिल्ली फसाद की तहकीकात में पुलिस दोहरा मियार अपना रही है और एक ख़ास बरादरी को निशाना बनाया जा रहा है। सफूरा जरगर वाज़ेह तौर पर हिंदुत्व क़ुव्वतों की जारहियत का शिकार हुई हैं और इसके लिए पहले से ही सोशल मीडिया पर एक इस्लामोफोबिक मुहिम चलाई जा रही है। पिंजरा तोड़ तंजीम का कहना है कि वो शहरियत तरमीमी कानून NRC और NPR के खिलाफ एहतजाज करने वालों के खिलाफ इंतहाई सख्त और बेबुनियाद इल्ज़ामात की मजम्मत करती है।
انہوں نے غیر جانبدارانہ تحقیقات کا مطالبہ کیا تاکہ دہلی فساد کے اصل مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جا سکے۔ واضح رہے کہ دہلی کی ایک عدالت نے جمعرات کو شمالی مشرقی دہلی کے فسادات کے الزام میں UAPA ایکٹ کے تحت گرفتار جامع کوارڈینیشن کمیٹی JCC کے ممبر صفورہ کی درخواست ضمانت مسترد کر دی ہے۔ ناظرین، مرکزی حکومت نے سپریم کورٹ سے کہا کہ دہلی کے نظام الدین مرکز میں جماعت کے لوگوں کے جمع ہونے کی CBI جانچ کی ضرورت نہیں ہے۔ دہلی پولیس روزانہ کی بنیاد پر اس معاملے کی جانچ کر رہی ہے۔ جلد ہی اس معاملے میں عدالت میں جانچ رپورٹ داخل کی جائے گی۔ اگر سپریم کورٹ کہے گا تو پھر اس معاملے کی جانچ سے متعلق معلومات رپورٹ درج کرنے کے لیے تیار ہے۔ مرکز کا حلف نامہ ایک عوامی تحریک سے متعلق مرکز سے جواب طلب کرنے کے بعد سامنے آیا ہے، جس میں مرکز معاملے کی CBI جانچ کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے مرکزی حکومت کو نظام الدین مرکز میں پروگرام کے انعقاد اور آنند وہار میں مہاجر مزدوروں کے جمع ہونے کی CBI جانچ کا مطالبہ کرنے کے لیے طلب کیا تھا۔ عدالت میں دائر درخواست میں یہ سوال اٹھایا گیا ہے کہ کورونا کے باعث ملک میں لاک ڈاؤن کے دوران ملک و بیرون ملک کے لوگ نظام الدین مرکز میں کس طرح بڑی تعداد میں موجود تھے۔ درخواست گزار نے مرکز اور دہلی حکومت پر لوگوں کی جانوں کے تحفظ میں لاپرواہی کا الزام لگایا۔ چیف جسٹس S.A. بوبڈے، جسٹس A.S. بوپنا اور جسٹس ہریش رائے کی بینچ نے سپریہ پنڈت کی درخواست کی سماعت کے بعد حکومت کا جواب طلب کیا تھا۔ درخواست میں تبلیغی جماعت کے کانفرنس کے پہلوؤں پر CBI جانچ کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ جموں کی رہنے والی وکیل سپریہ پنڈتا کی جانب سے دائر کی گئی درخواست میں کہا گیا ہے کہ غیر ملکی نمائندوں سمیت بڑی تعداد میں لوگوں کو جمع ہونے کی اجازت دی گئی ہے، جبکہ پوری دنیا پر کورونا کا خطرہ منڈرا رہا تھا۔ درخواست میں دہلی اور ملک کے لاکھوں شہریوں کی صحت کو خطرے میں ڈالنے کے لیے مرکز، دہلی حکومت اور دہلی پولیس کے کردار پر سوالیہ نشان لگایا گیا ہے۔ مرکز کی وکالت کرتے ہوئے سالیسیٹر جنرل SG تشار مہتا نے بینچ کو بتایا کہ ہم ایک ہفتے کے اندر جواب داخل کریں گے۔ ناظرین، بہار قانون ساز اسمبلی کے انتخابات 5 ماہ بعد ہونے ہیں۔ اس بیچ عظیم اتحاد کے درمیان زبردست خانہ جنگی چل رہی ہے۔ کانگریس نے RJD پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا ہے۔ جمعہ کو کانگریس کے لیڈر اکھلیش سنگھ نے کہا ہے کہ اس بار ہم 2015 کے مقابلے میں زیادہ سیٹوں پر لڑیں گے۔ JDU بھی آخری بار عظیم اتحاد میں شامل تھی اور اس نے 101 نشستیں لڑی تھیں۔ اس بار JDU آؤٹ ہو چکی ہے۔ ایسی صورتحال میں اب ان 101 نشستوں کو تقسیم کیا جانا چاہیے۔ اکھلیش نے یہ واضح نہیں کیا ہے کہ کانگریس کتنی نشستوں پر انتخاب لڑنا چاہتی ہے۔ کانگریس لیڈر نے کہا ہے کہ پچھلے سال ہونے والے لوک سبھا انتخابات میں ہم نے 9 سیٹیں لڑی تھیں۔ اس تناسب سے ہمیں اسمبلی انتخابات میں زیادہ سیٹیں ملتی ہیں۔ ہمیں بتائیں کہ 2015 جی ہاں ناظرین، 2015 بہار کے اسمبلی انتخابات میں JDU اور RJD نے 101 نشستوں پر مقابلہ کیا۔ کانگریس کو 41 نشستیں دی گئیں۔ اکھلیش سنگھ نے تیجسوی یادو کی قیادت پر بھی سوال اٹھائے۔ انہوں نے کہا کہ قیادت کون کرے گا، ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ ہر کوئی اتحاد کی قیادت کے بارے میں مشترکہ طور پر فیصلہ کرے گا۔ بتا دیں کہ ماضی میں سابق وزیر اعلیٰ اور ہندوستانی عوام مورچہ کے صدر جتین رام مانجھی، جی ہاں ناظرین، جتین رام مانجھی نے بھی تیجسوی یادو کی قیادت پر سوال اٹھائے تھے۔ انہوں نے کہا تھا کہ تیجسوی یادو کو آگے کی سمجھ نہیں ہے۔ لالو یادو کو جیل بھیجنے والے ان کے قریب ہو گئے ہیں۔ ایسے لوگ تیجسوی یادو کی رہنمائی کر رہے ہیں۔ ناظرین، ہندوستان میں کورونا وائرس کا انفیکشن لگاتار پھیلتا ہی جا رہا ہے اور روزانہ ریکارڈ معاملے سامنے آ رہے ہیں۔ لوگوں کی اموات کی تعداد بھی روزانہ ریکارڈ قائم کر رہی ہے۔ اس درمیان 8 جون سے سبھی مذہبی مقامات اور عبادت گاہوں کو کھولے جانے کی پیش نظر مرکزی حکومت نے رہنما ہدایات جاری کر دی ہے۔ ان لاک 1 کے تحت صرف کنٹینمنٹ زون کے ہی مذہبی مقامات بند رہیں گے۔ مرکزی وزارت برائے صحت و خاندانی بہبود نے مذہبی مقامات و عبادت گاہوں کے تعلق سے جو رہنما ہدایات جاری کیے ہیں، اس کے مطابق جسمانی فاصلے کا خیال رکھنا سب سے اہم اور ضروری ہے، کیونکہ مذہبی مقامات پر لوگوں کی موجودگی بڑی تعداد میں ہوتی ہے۔
रहनुमा हिदायत के मुताबिक इबादत गाहों में मजहबी किताबों को छूने पर पाबंदी आयद की गई है। नाज़रीन, इसका मतलब ये हुआ कि मस्जिदों में रखे कुरान मजीद को पढ़ने से लोगों को मना किया गया है। इस तरह से कोरोना के फैलाव को रोकने की कोशिश हो रही है। रहनुमा हिदायत में इज्तिमाई इबादत से बचने के लिए कहा गया है, क्योंकि इस दौरान बहुत ज़्यादा लोग इकट्ठा हो जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि मस्जिदों में इतने लोगों को ही जाने की इजाज़त मिल सकेगी जिसमें जिस्मानी फासला यानी सोशल डिस्टेंसिंग को यकीनी बनाया जा सके। मजहबी मकामात तो इबादत गाहों के बाहर लोगों की कतार लगने की सूरत में इनके दरमियान कम अज़ कम 6 फीट की दूरी रखने की सख्त हिदायत गाइडलाइंस में है। खुसूसी तौर पर मंदिर में प्रसाद की तकसीम और गंगा जल के छिड़काव पर पाबंदी आयद कर दी गई है। मंदिरों में मूर्ति छूने की इजाज़त भी नहीं दी गई है। गोया कि सादगी के साथ इबादत कीजिए और फिर निकल जाइए। मजहबी मकामात पर बराह रास्त भजन वगैरह गाने की इजाज़त भी नहीं होगी। इसकी जगह रिकॉर्ड किए गए भजन को चलाने की बात गाइडलाइन में कही गई है। इसी के दरमियान मजहबी इबादत गाहों को सैनिटाइज किए जाने का काम तेज़ी से चल रहा है। चूँकि 8 जून से मस्जिद, मंदिर, गुरुद्वारे और चर्च वगैरह खुल जाएंगे, तो इससे पहले हर तरह की एहतियाती इक़दामात मजहबी मकामात और इबादत गाहों की इंतज़ामिया कर लेना चाहती है। नाज़रीन, कांग्रेस के सीनियर लीडर कपिल सिब्बल ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि पीएम मोदी के जरिए खुद कफील बनने के लिए एक स्लोगन देने से बात नहीं बनेगी, बल्कि खुद कफील बनने के लिए रास्ता हमवार करना होगा। इन्होंने कहा कि पीएम के जरिए खुद कफील बनने का ऐलान कर देने से पूंजी तैयार नहीं हो जाएगी। मुल्क को बताइए कि बगैर माशी पॉलिसी, सनती पॉलिसी, मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी के कैसे खुद कफील होंगे। सिर्फ स्लोगन के साथ तो खुद कफील पैदा नहीं होगी। नाज़रीन, मगरबी बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी कोरोना बहरान और गर्दाबी तूफ़ान अम्फान से पैदा मुश्किल हालात के दरमियान कुछ सियासी पार्टियों की सियासत से काफ़ी नाराज़ नज़र आ रही हैं। इन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि क्या ये सियासत करने का वक्त है। गुज़िश्ता 3 महीनों से वो कहाँ थे? हम ज़मीन पर काम कर रहे थे। बंगाल कोरोना और साजिश दोनों के खिलाफ जीतेगा। नाज़रीन, कर्नाटक हुकूमत ने तमाम महकमा और अहदेदारों से कहा है कि वो सरकारी दस्तावेज़ात में दर्ज फहरिस्त क़बाइल से ताल्लुक़ रखने वाले मेंबरों के लिए दलित नाम इस्तेमाल करने से गुरेज करें। इस सिलसिले में हिदायत एक सरकारी सर्कुलर में दी गई है। सर्कुलर में कहा गया है कि अंग्रेज़ी में आईनी लफ्ज़ शेड्यूल कास्ट है और दीगर कौमी ज़बानों में इसके मुनासिब तर्जुमे को दर्ज फहरिस्त ज़ात पसमानदा तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की निशानदही करने के लिए इस्तेमाल किया जाना चाहिए, जो आइन के आर्टिकल 341 के तहत है। नाज़रीन, पीडीपी सदर और साबिक़ वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती की बेटी इल्तिजा मुफ्ती ने कहा है कि हिंदुस्तान में नए नस्ली इम्तियाजी निज़ाम में मुसलमानों को विलन गर्दाना जा रहा है। इन्होंने कहा कि नए हिंदुस्तान में जानबूझकर कोरोना फैलाने से लेकर एक हाथी को बेदर्दी से मारने तक मुसलमानों को ही मोर्द इल्ज़ाम ठहराया जा रहा है। ये बातें इल्तिजा मुफ्ती ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर पर किए गए अपने एक पोस्ट में कही हैं। इल्तिजा मुफ्ती ने ट्वीट में हिंदुस्तान के मौजूदा हालात में मुसलमानों के तईन लोगों के बढ़ते नफरत की तरफ इशारा किया है और लिखा है कि नए हिंदुस्तान में मुसलमान खौफ के माहौल में ज़िंदगी गुजारते हैं। जानबूझकर कोरोना फैलाने से लेकर हाथी को बेदर्दी से मारने तक कौम को जो भी मसला दरपेश है, मुसलमानों को इसकी वजह करार दिया जा रहा है। इस नए नस्ली इम्तियाजी निज़ाम में मुसलमानों को विलन समझा जाता है। बताते चलें कि इल्तिजा मुफ्ती ने ये बातें अपने ट्विटर अकाउंट पर नहीं लिखी, बल्कि अपनी वालिदा महबूबा मुफ्ती के अकाउंट पर लिखी हैं। दरअसल महबूबा मुफ्ती इस वक्त नज़रबंद है और इनका ट्विटर अकाउंट इल्तिजा मुफ्ती ही चला रही हैं। वालिदा के ट्विटर अकाउंट से इल्तिजा मुफ्ती अक्सर अपनी बातें लोगों के सामने रखती हैं। नाज़रीन, दिल्ली हाईकोर्ट ने जुम्मा के रोज़ कहा कि वो जामा मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी में तशद्दुद से मुतल्लक़ा मुख्तलिफ दरख्वास्तों पर अगले हफ्ते दिसंबर में तरमीम शुदा शहरियत एक्ट CAA के ख़िलाफ़ एहतजाज के दौरान समाअत करेगी। चीफ जस्टिस DN पटेल और जस्टिस प्रतीक जालान के बेंच ने इस केस को 12 जून को दर्ज किया। दरख्वास्त गुजार के लिए पेश हुए सीनियर एडवोकेट कोलन गॉन्जलीस और एडवोकेट स्नेहा मुखर्जी ने
جمعرات کے روز دہلی پولیس کے ذریعے دائر حلفنامے پر جوابی حلفنامہ داخل کرنے کے لیے وقت مانگا۔ کورونا وائرس کی وبا کی وجہ سے بینچ نے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے کیس کی سماعت کی۔ دہلی پولیس کی جانب سے وکیل امیت مہاجن اور رجت نائر نے درخواستوں کو خارج کرنے کی درخواست کی۔ درخواستوں میں CAA کے احتجاج کے دوران یونیورسٹی میں پولیس کی مبینہ توڑ پھوڑ اور درج FIR کی منسوخی کے خلاف ہدایت کی درخواست کی گئی ہے۔ دہلی پولیس نے کہا کہ یہ درخواستیں PIL کے غلط استعمال ہیں، کیونکہ احاطے اور اس کے آس پاس کے واقعات کی منصوبہ بندی کچھ لوگوں نے کی تھی اور انہیں مقامی حمایت حاصل تھی۔ درخواست گزاروں میں سے ایک نبیلہ حسن نے یونیورسٹی کے رہائشیوں، طلبہ اور درخواست گزاروں کے خلاف پولیس کی طرف سے ان کی مبینہ وحشیانہ اقدام کے لیے کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ ناظرین، دربھنگا سے ہمارے نمائندے رفیع ساگر کی رپورٹ کے مطابق دربھنگا یونیورسٹی تھانہ کے اعظم نگر درگاہ مندر کے قریب جمعہ کو دوپہر ایک گھر میں زوردار دھماکے کے بعد سنسنی پھیل گئی۔ انتظامی افسران کے مطابق دھماکہ اتنا زبردست تھا کہ 1 کلومیٹر دور کے دائرے میں اس کی آواز سنائی دی اور درجنوں گھروں کو نقصان پہنچا۔ جس گھر میں یہ دھماکہ ہوا وہ پوری طرح سے منہدم ہو گیا۔ دربھنگا کے سٹی SP یوگیندر کمار نے بتایا کہ دھماکہ نذیر نداف کے گھر میں ہوا، جہاں ابتدائی جانچ میں بم بنانے سے دھماکہ ہونے کی بات سامنے آئی ہے۔ موقع پر بم اسکواڈ اور FSL کی ٹیم بلوائی گئی ہے، جس کی مدد سے جانچ کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس گھر میں غیر قانونی طور پر پٹاخہ تیار کیا جا رہا تھا۔ انہوں نے صدر SDPO انوج کمار کے ساتھ موقع پر پہنچ باریکی سے تحقیقات کی۔ سٹی SP نے بتایا کہ دھماکہ معاملے میں گھر مالک محمد نذیر نداف، اس کی اہلیہ حسینہ بیگم اور اس کے 2 بیٹے گلاب نداف اور پھول بابو نداف، کل 4 لوگوں کو گرفتار کر پوچھ گچھ کی جا رہی ہے۔ DM ڈاکٹر تیاگراجن SM نے دھماکہ معاملے کی جانچ کے لیے 3 رکنی کمیٹی تشکیل دی ہے، جس میں ADM سمیت SDO اور SDPO کو رکھا گیا ہے۔ ٹیم گہرائی سے جانچ کر رہی ہے کہ آیا غیر قانونی طور پر پٹاخہ فیکٹری چلایا جا رہا تھا یا پھر دھماکے کے پیچھے کوئی اور منشا تھی۔ اس معاملے میں زخمی 5 لوگوں میں 11 سالہ محمد شمشاد، 10 سالہ نذرانہ اور ساحل کی حالت تشویشناک بتائی گئی ہے۔ زخمی سبھی افراد کا علاج دربھنگا میڈیکل کالج اسپتال میں چل رہا ہے۔ ناظرین اکرام، آج کے بلیٹن میں بس اتنا ہی۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے سبسکرائب کریں۔ تازہ ترین اپڈیٹ کے لیے بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔ اسی کے ساتھ ہر ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کریں۔ دیش اور دنیا کی خبریں تفصیل سے پڑھنے کے لیے، اس کے علاوہ مختلف موضوعات پر مضامین اور حالات حاضرہ پر تجزیہ کا مطالعہ کرنے کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ www.basiratonline.com پر تشریف لائیں اور اپنی دلچسپی کے موضوعات سے استفادہ کریں۔ فیس بک پر تازہ ترین خبریں اور بصیرت آن لائن کے اپڈیٹ سے واقف رہنے کے لیے آپ ہمارے فیس بک پیج بصیرت آن لائن کو لائک ضرور کریں۔ ناظرین، اسی کے ساتھ آپ اپنی میزبان احساس نائب کو دیجیے اجازت۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔